أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكम स्टूडेंट, मैं हूँ आपका कुरान टीचर कारी मोहम्मद तलहा। ऑनलाइन कुरान ऑफिशियल अकेडमी में आपको खुशामदीद कहता हूँ। स्टूडेंट, हमारा तख्ती नंबर 11 जारी है। आज हम तख्ती नंबर 11 का सबक नंबर 10 पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाम या ज़बर लै, लै, लाम ज़बर ला, ला, लैला, ता लाम पेश तुल, तुल, लैलतुल, क़ाफ दाल ज़बर क़द, लैलतुल क़द, रा ज़ेर री, री, लैलतुल क़द्री, वक़फ़ लैलतुल क़द्र। हमज़ा खा ज़बर अख़, अख़, रा ज़बर रा, रा, अख़ रा, जीम ज़बर जा, जा, अख़रज, تا لام زير تل، تل، أخرج تل، همزة را زبر أر، أر، أخرجت الأرض، ضاد بيش ضو، ضو، أخرجت الأرض، وقف أخرجت الأرض. ميم نون زير من، من، همزة ها زبر أه، لام لام زير لل، لل، من أهل الكاف زير كي، كي، من أهل الكي، تا كلا زبر تا، تا، من أهل الكتاب، با زير بي، بي، من أهل الكتاب، عين نون زير عين، عين، دال زبر دا، دا، عند عند में इख्फा होगा, ठीक है। और इख्फा यानी आवाज़ को नाक में ले जाना। عند इस तरह नहीं कहे, عند इस तरह कहने। عند ذا لام زير ذيل، ذيل، عين را زبر عر، ذي العر، شين زير شي، شي، ذي العرش، عند ذي العرش. يا ميم زبر يم، يم، نون زبر نا، نا، يمنع، عين موفيش عو، عو، يمنعو، نون لام زبر نل، نل، يمنعون ميم ألف زبر ما، ما، يمنعون الماء، عين موفيش عو، عو، يمنعون الماء، نون زبر نا، نا، يمنعون الماعون، وقف يمنعون الماعون. और सुनिए, गोल निशान जो है ये आयत का निशान है, यानी इस पर एक आयत ख़त्म होती है, ठीक है। ये आयत की ख़त्म होने की निशान है। तो स्टूडेंट, आज का हमारा तख्ती नंबर 11 का सबक नंबर 10 कंप्लीट हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली क्लासेस मिस ना हो। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा।